अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं समा। मैं हूं फवाज ज़ैदी और मैं हूं सिद्रा मीर। बुलेटिन के आगाज में आपको ये बताएं, सुप्रीम कोर्ट ने जाली बैंक अकाउंट्स का मामला नैब को भिजवा दिया। 2 माह में तहकीकात मुकम्मल करने की हिदायत। बिलावल भुट्टो और मुराद अली शाह का नाम ECL से निकालने का भी हुक्म दे दिया। चीफ जस्टिस ने कहा कि नैब जिसे चाहे समन करके बुला सकता है। इस्लामाबाद से जुल्करनैन इकबाल की रिपोर्ट। जाली अकाउंट्स केस में नया मोड़, सुप्रीम कोर्ट ने मामला नैब को भेज दिया। 2 माह में तहकीकात मुकम्मल करने का हुक्म। बिलावल भुट्टो को क्लीन चिट भी दे दी। समाअत के दौरान चीफ जस्टिस ने बिलावल भुट्टो को मामले में मुलव्वस करने पर सवाल उठा दिए। कहा बिलावल तो अपनी वालदा का मिशन आगे बढ़ा रहा है, मासूम ने ऐसा क्या कर दिया? क्या JIT ने बदनाम करने के लिए उनका नाम शामिल किया? अदालत ने बिलावल भुट्टो और वजीर आला सिंध मुराद अली शाह का नाम ECL और JIT रिपोर्ट से निकालने का हुक्म दे दिया। फारूक एच नाइक और अटार्नी जनरल के भाई के नाम भी JIT रिपोर्ट से हज़फ। चीफ जस्टिस ने रिमार्क दिए कि हम सबके पिंडोरा बॉक्स खोल रहे हैं। ओमनी ग्रुप के कनेक्शन सियासतदानों और प्रॉपर्टी टाइकॉन से मिलते हैं। क्या जाली अकाउंट फरिश्तों ने खोले थे? इनके बेनिफिशरीज कौन हैं? क्या ये पैसा मनो सलवा के जरिए आता है? ओमनी ग्रुप के खिलाफ इतना मवाद आ चुका है कि कोई आंखें बंद नहीं कर सकता, जवाब देना पड़ेगा। जस्टिस एजाजुल एहसन का कहना था मुल्क में कोई मुकद्दस गाय नहीं। अदालत ने जाली अकाउंट्स का मामला नैब को भिजवा दिया। JIT सिफारिशात की रोशनी में 2 माह में तहकीकात मुकम्मल करके रिपोर्ट पेश करने का हुक्म। अदालत ने करार दिया कि नैब जिसे चाहे बुला सकता है। वो वक्त जरूरत बिलावल और मुराद अली शाह को भी तलब कर सकता है। तहकीकात के बाद रेफरेंस बनता है तो दायर किया जाए। मुशीर इत्तलात सिंध मुर्तज़ा वहाब ने कहा है कि सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले से JIT की बदनीयती जाहिर कर दी। हमारे मौक़िफ़ की तायद हो गई। गिरफ्तारियों की पेशगोइयां करने वालों के घरों में आज सफ़े मातम बिछ गई होगी। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने अपने फैसले से जो JIT की बदनीयती थी उसको जाहिर कर दिया। इस बात का फैसला कि JIT प्रोसीडिंग्स के अंदर चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का नाम गलत तरीके से डाला गया। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह साहब का नाम JIT ने गलत तरीके से JIT रिपोर्ट में शामिल किया। इस बात की तायीद आज सुप्रीम कोर्ट ने की। कहाँ गए मैं समझता हूँ वो लोग जो पिछले 6 माह से ये पेशन गोइयाँ कर रहे थे, बार बार TV पर आके अपने बयानात में, अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में कहते थे कि आज गिरफ्तारी होने वाली है, कल गिरफ्तारी होने वाली है, आज शायद उनके घर पे सफाए मातम होगा। हम बार बार ये कह रहे थे कि हमारे खिलाफ ये सियासी बुनियादों पर केस बनाया गया है। पंजाब असम्बली के बाहर वज़ीर इत्तलात पंजाब फैयाजुल हसन चौहान इस वक्त मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। कंपनियों के हवाले से नैब के हवाले केस किया है कि नैब 2 महीने के अंदर अंदर इन्वेस्टिगेशन करके उसके बाद जनाब सुप्रीम कोर्ट के पास भेजेगी और सुप्रीम कोर्ट उसके ऊपर फिर फैसला देगी। जी पूछें। देखिए, राजा बिशारत साहब ने भी अपने अंदाज से बात बिल्कुल दुरुस्त कही है कि हतमी फैसला, मेरी अगर प्रेस कॉन्फ्रेंस आपको उसका जो ना रिकॉर्डिंग उठा के देख लें, असूली फैसले के तौर पे एक डिस्कशन हुई थी। CM साहब, चीफ सेक्रेटरी कल्चर, मैं, हम सारे बैठे थे। उसमें हतमी फैसला नहीं था, असूली एक फैसला था कि इसके ऊपर डिस्कशन की जाए और इसके ऊपर जो है वो लॉन्च किया जाए ये कंसेप्ट कि ये चीज़ होनी चाहिए। बाकी उससे अगले दिन जब कोई साहब चले गए थे कोर्ट में, तो उस वक्त से लेके अब तक मेरा ख्याल मेरे 20 बयान और 20 मीडिया जना मेरी बीपर्स, ऑडियो और वीडियो बीपर्स मौजूद है कि मैंने ये कहा था कि अदालत जो फैसला करेगी हमें वो मंजूर है। अच्छा चौहान साहब, ये बताइएगा, थोड़ा सा ये लोगों के अंदर तासुर है कि जैसे कोई भी आप लोग बड़ा फैसला करने लगते हैं, बड़ी चीज़ आती है, आप शहबाज गिल को एक मुकाबलाबाजी शुरू हो जाती है, जल्द से जल्द मीडिया के सामने आके बयान दें, बाद में फिर हमें थोड़ा सा एहसास होता है कि वो जल्दी कर गए। ऐसा क्यों है? अच्छा, एक तो ये जो आपकी ख्वाहिश है ना कि मेरी या शहबाज गिल, सुन ले, सवाल पूछ लिया ना, आप इंटरप्ट ना करें। अच्छा सुने ना, ये मीडिया की ये ख्वाहिश कभी पूरी नहीं होगी। मरकज़ के अंदर 2 स्पोक्स पर्सन हैं ऑफिशियल, एक फवाद चौधरी साहब है बीइंग वज़ीर इत्तलात, और एक इफ्तिखार दुरानी साहब हैं बीइंग स्पोक्स पर्सन ऑफ प्राइम मिनिस्टर। सूबे के अंदर मैं वज़ीर इत्तलात की हैसियत से हुकूमत का तर्जुमान हूँ और डॉक्टर शहबाज गिल साहब वज़ीर आला पंजाब की जो तर्जुमान है। तो इंशाअल्लाह
हम बड़े आसान तरीके से बड़ी कोऑर्डिनेशन के साथ अपना काम कर रहे हैं और करते रहेंगे। सर, जी बात जनाब। ये है कि आपकी गवर्नमेंट ने बिलावल, मुराद अली शाह जो दो नाम निकले वो आपकी गवर्नमेंट ने ECL में डाले थे, जिनको निकाल दिया। इसके बाद जब नाम डले तब आप लोग ये मुतालबा कर रहे थे कि अब मुराद अली शाह मुस्ताफी हो जाए। अब नाम निकल गए हैं अच्छा, GIT में से भी, तो अब जो मुतालबा कर रहे थे वो मुस्ताफी हो। पहली बात तो ये है कि JIT ने रिकमेंडेशन भेजी थी वजारत दाखिला को, ये बात अपनी क्लियर कर रहे हैं। सारे दोस्त माशाल्लाह साफ़ी हैं, आपको भी और मुझे भी बींगा वज़ीर इत्तलात अप टू डेट होना चाहिए, है ना, रॉ किस्म की जो है ना खाम किस्म की इंफॉर्मेशन हमारे पास नहीं होनी चाहिए। JIT के हेड ने 172 नाम भेजे थे वजारत दाखिला को, उसकी रिकमेंडेशन के ऊपर ये पहली चीज़ ये हुई थी। आज की सुप्रीम कोर्ट की प्रोसिक्यूशन के अंदर भी JIT के हवाले से सुप्रीम कोर्ट ने अपने गाम वज़ीर इत्तलात पंजाब फैयाजुल हसन चौहान इस वक्त मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। कराची बैंकिंग कोर्ट ने मनी लॉन्ड्रिंग केस में आसिफ जरदारी, फरियाल तालपुर की जमानत कबल अज़ गिरफ्तारी में 23 जनवरी तक तौसी कर दी। पेशियों पर जियालों की रिवायती बदनज़मी देखने में आई। इरफानुल हक की रिपोर्ट। बैंकिंग कोर्ट में हटो बच्चों का शोर, जियालों के सरबराह और अदी की आमद हुई। रिवायती बदनज़मी रही, जियाले आपस में उलझ पड़े। समाअत हुई तो आसिफ जरदारी और फरियाल तालपुर की उबूरी जमानत में 23 जनवरी तक तौसी हो गई। अदालत ने कहा सुप्रीम कोर्ट की इजाजत के बगैर कार्रवाई नहीं कर सकते। PP रहनुमा निसार खोड़ो ने वफाकी हुकूमत को बदनीयत करार दे दिया। इलेक्टेड नुमाइंदा है, उसको बेइज्जत कर रहे हो, उसकी तजलील हो रही है, जानबूझकर हुकूमत ये कर रही है। अब ये बातें इसी वजह से हम कहते हैं कि इतना करो जो कल तुम भी बर्दाश्त कर सको। जाली रहनुमा नफीसा शाह ने भी क़यादत का दिफा किया। तहरीके इंतकाम के नए पाकिस्तान में इंसाफ का तकाजा आप खुद देख लें और ट्रायल होना चाहिए, एहतसाब बिल्कुल होना चाहिए, लेकिन कानून का तकाजा ये है कि बराबरी की बुनियाद पे होना चाहिए। कुछ देर अदालत में आसिफ जरदारी ने बैठक लगाई, वकला से मशावरत की। अनवर मजीद को पेश नहीं किया गया, मेडिकल रिपोर्ट दी गई। इमर मजीद और दीगर मुल्जिमान हाजिर हुए, जबकि मुल्जिम AG मजीद और हुसैन लवाई को डियाला जेल से लाया गया था। कैमरा और रिपोर्टिंग टीम के साथ इरफानुल हक, समा, कराची। वज़ीर मुमलिकत शहरियार आफरीदी ने कहा है कि वज़ारत दाखिला अदालत के अहकामात पर ही काम करती है। बिलावल भुट्टो जरदारी और वज़ीर आला सिंध के मुतालिक अदालती फैसले पर मिनवान अमल होगा। कोर्ट के डायरेक्टिव्स पे ही इंटीरियर इनिशिएटिव्स लेती है। अब कोर्ट की कंप्लायंस बनवान होगी इंशाल्लाह। एहतसाब करने वाले पहले खुद हिसाब दें। नैब अदालत ने ज़ब्त शुदा जायदादों के इस्तेमाल पर नैब की क्लास ले ली है। मुलाजमीन से फौरी खाली कराए जाने का हुक्म भी दे दिया है। इसके साथ साथ 5.5 साल का किराया वसूल करने का हुक्म भी दिया गया है। इस हवाले से मजीद बात करते हैं, समग्र नुमाइंदे इरफानुल हक हमारे साथ मौजूद हैं। इरफान, बताइएगा कि असासों का गैर कानूनी इस्तेमाल कब से जारी है? फवाद जी, 5 कोई ऐसी जायदादें हैं जिससे मुतल्लिक अदालत ने रिपोर्ट तलब की थी। जो जब्त शुदा जायदादों से मुतल्लिक जब रिपोर्ट आई है तो उसमें ये इंकशाफ हुआ है कि नैब हुकाम जो हैं अब वो खुद ही इन जायदादों पर काबिज हैं और नैब के ज़ेर इस्तेमाल एक दफ्तर और दीगर बंगलोज हैं, जिसमें एक बंगला जो कि 2013 से है नैब के इस्तेमाल में। इस बंगले का नंबर 45/3 है, स्ट्रीट नंबर 31 फेज 5 एक्सटेंशन DHA में ये वाक़ है। इसके बारे में ये बताया गया कि ये 2013 से नैब के ज़ेर इस्तेमाल है। अदालत ने ये हुक्म दिया है कि ये जो ज़ेर इस्तेमाल बंगला है नैब के, इसका मुकम्मल किराया दिया जाए मौजूदा मालियत के हिसाब से। इसके अलावा चेयरमैन जो नैब के हुकाम को ये अदालत ने हुक्म दिया है, चेयरमैन नैब इसका नोटिस लें और मुकम्मल तहकीकात कराई जाए कि जो नैब ने जो जायदादें जब्त की हैं वो नैब के इस्तेमाल में है और कौन अफसरान हैं वो जो इस्तेमाल कर रहे हैं और कौन इसकी इजाज़त दे रहा है। ये तमाम तर रिपोर्ट अदालत ने तलब की है कि तहकीकात करके अदालत को बताया जाए कि कितनी ऐसी जायदादें हैं। बहुत शुक्रिया आपका इरफान। मुस्लिम लीग नून की रहनुमा मरियम औरंगजेब कहती हैं दुबई में प्रॉपर्टी इमरान खान की है, इसीलिए अलीमा खान को जुर्माना देकर छुट्टी मिल गई। फवाद चौधरी दिखावे के विफाकी वजीर हैं, जल्द छुट्टी होने वाली है। असल में प्रॉपर्टी इमरान खान की है, इसलिए
علیمہ باجی کو FIA کی طرف سے فائن دے کر چھٹی مل گئی۔ آئرن اور چنیوٹ کیس میں جو پاکستان کے سب سے بڑے ڈاکو تھے، کیوں نہیں وہ جواب دیتے؟ نیب کے ذریعے سیاسی انتقام لیا جا رہا ہے۔ پاکستان کی عوام آپ کے جھوٹ، آپ کی نااہلی اور آپ کے یو ٹرنز کو سمجھ چکی ہے۔ 50 لاکھ گھر پیسے بٹورنا انل مسرت کے لیے آپ نے شروع کر رہی ہیں۔ فواد چودھری سیریمونیل وفاقی وزیر ہے انفارمیشن کے، کسی کو پتہ نہیں چلتا کہ کس وزیر نے کتنا جھوٹ بولنا ہے۔ ابھی تک حکومت فاروق سلیم صاحب کے ایک بھی سوال، ایک بھی تنقید کا جواب نہیں دے سکی۔ حکومت کے پاس جواب ہے نہیں۔ پنجاب حکومت کے بارے میں جو سپریم کورٹ نے کہا وہ پوری عوام کے سامنے ہے کہ وہ جواب دینے کی بھی اہلیت نہیں رکھتی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے العزیزیہ ریفرنس میں میاں محمد نواز شریف کی سزا معطلی کی درخواست پر سماعت غیر معینہ مدت تک کے لیے ملتوی کر دی ہے۔ عدالت عالیہ نے قرار دیا ہے کہ احتساب عدالت کے فیصلے کے خلاف مرکزی اپیل سماعت کے لیے مقرر ہونے تک سزا معطلی کی درخواست نہیں سن سکتے۔ اسلام آباد سے سہیل رشید کی رپورٹ۔ العزیزیہ ریفرنس میں سزا معطل ہوگی یا نہیں؟ کوٹ لکھپت جیل میں قید نواز شریف فی الحال انتظار کریں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے سزا معطلی کی درخواست کی سماعت مرکزی اپیل کے مقرر ہونے سے مشروط کر دی۔ عدالت عالیہ میں درخواست پر سماعت شروع ہوئی تو چیف جسٹس اطہر من اللہ نے نواز شریف کے وکلاء سے استفسار کیا، کیا العزیزیہ ریفرنس میں سزا چیلنج کر دی ہے؟ ابھی تک سزا کے خلاف اپیل مقرر نہیں ہوئی، پھر سزا معطلی کی درخواست کیسے سن سکتے ہیں؟ میاں صاحب کے وکیل خواجہ حارث نے بتایا کہ اپیل دائر ہو چکی ہے، جس پر آفس نے نمبر بھی لگا دیا، مگر موسم سرما کی تعطیلات کے باعث صرف ارجنٹ کیسز فکس کیے جا رہے ہیں۔ جسٹس اطہر من اللہ نے ریمارکس دیے کہ جب رجسٹرار آفس اپیل سماعت کے لیے مقرر کرے گا تو سزا معطلی کی درخواست بھی ساتھ ہی مقرر کر دی جائے گی۔ اس حوالے سے آرڈر بھی جاری کر دیا جائے گا۔ ابتدائی سماعت کے بعد عدالت نے درخواست پر مزید سماعت غیر معینہ مدت تک کے لیے ملتوی کر دی۔ لاہور ڈیولپمنٹ اتھارٹی نے اورنج لائن ٹرین منصوبے کی تعمیراتی کمپنیز کے لیے 1 ارب روپے کے چیک سپریم کورٹ میں جمع کرا دیے۔ عدالت نے تعمیراتی کمپنی سے منصوبہ مکمل کرنے کی تاریخ مانگ لی۔ سپریم کورٹ میں اورنج لائن میٹرو ٹرین سے متعلق کیس کی سماعت ہوئی۔ عدالتی حکم پر LTA نے تعمیراتی کمپنیز کو ادائیگی کے لیے 40 کروڑ اور 60 کروڑ کے چیک پیش کر دیے۔ چیف جسٹس نے پوچھا، تعمیراتی کمپنی کی جانب سے 1 ارب روپے کی گارنٹی کہاں ہے؟ اب کام کی رفتار بڑھنی چاہیے۔ کمپنیز عدالت کو منصوبے کے اختتام کی تاریخ دیں۔ اس پر تعمیراتی کمپنی نے وکیل نے یقین دلایا کہ منصوبہ مقررہ وقت میں پورا کریں گے۔ سندھ بھر میں سینٹرل جیلوں کے اطراف رہنے والے مکینوں کے لیے خوشخبری ہے کہ اب کال کرنے کے لیے علاقے سے دور نہیں جانا ہوگا۔ سندھ حکومت نے جیلوں سے جیمرز ہٹانے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ سنجے سادوانی کی رپورٹ۔ اب یہ پریشانی نہیں رہے گی۔ کراچی کے سینٹرل جیل کے اطراف رہنے والے ہی نہیں، حیدرآباد سکر سینٹرل جیل کے قریب رہنے والوں کو بھی یہی دشواری تھی۔ کال ڈائل کرنی ہو یا انٹرنیٹ استعمال کرنا ہو، سینٹرل جیل میں جیمرز کی وجہ سے سگنل نہیں آتے تھے، لیکن اب فیصلہ کیا گیا ہے کہ سینٹرل جیل سے جیمرز ہٹا دیے جائیں گے، اور جن خطرناک قیدیوں کی وجہ سے یہ جیمرز لگے تھے ان قیدیوں کو شہر سے دور جیلوں میں منتقل کیا جائے گا تاکہ شہری سکون سے رہیں اور خطرناک قیدی ان سے دور رہیں۔ وزیر جیل خانہ جات ناصر حسین شاہ کہتے ہیں کہ خطرناک قیدیوں کی شہر سے دور منتقلی کے بعد جیمرز جلد ہٹا دیے جائیں گے۔ پہلے مرحلے میں خطرناک قیدیوں کو لانڈھی جیل منتقل کیا جائے گا۔ جیل کی تعمیر کا 65% کام مکمل ہو چکا ہے، جس کے بعد ٹھٹہ کے جیل میں بھی قیدیوں کی منتقلی ہوگی۔ اس جیل کی تعمیر کا کام شروع ہونا ہے۔ سندھ کے وزیر جیل خانہ جات ناصر شاہ کہتے ہیں کہ خطرناک قیدیوں کو پہلے مرحلے میں لانڈھی جیل منتقل کیا جائے گا۔ منتقلی کے بعد سینٹرل جیل سے جیمرز ہٹا دیے جائیں گے۔ لانڈی کے پاس ایک جیل بنا ہے کافی حد تک، اسی کو یا تو فوری کنورٹ ہو جائے گا کچھ عرصے میں، تو وہاں پہ یہ شفٹ کر دیے جائیں گے جو ہائی سیکیورٹی پرزن ہے، جس میں دہشت گرد اور مختلف ہائی ویلیو جو ٹارگیٹڈ لوگ پکڑے گئے ہیں وہ ہیں اس میں۔ تو جب یہ شفٹ ہو جائیں گے تو پھر جیمرز جو ہے وہ ختم کر دیے۔ میں آپ کے توسط سے اپنے شہریوں سے معذرت بھی کرتا ہوں کہ ان کو ان دشواریوں کا سامنا ہے، لیکن ہماری بھی مجبوری ہے کہ یہ اس طرح کے قیدی وہاں پہ قید۔ جیمرز ہٹائے جانے کی خبر پر شہریوں نے بھی سکھ کا سانس لیا ہے۔ کیا کہنا ہے آپ کو سنواتے ہیں۔
भाई कोई किसी की कॉल ही नहीं आती, ना किसी से बात कर सकते। कोई अगर किसी का इंतकाल हो जाए तो वो आके यहाँ बताए कि भाई उसका इंतकाल हो गया। फोन करना हो तो ट्रिनिटी से आगे जाना पड़ता था, वहाँ जाके कॉल करो, कोई इमरजेंसी कॉल हो वो नहीं हो सकती। चेंबर हटा दिए जाएंगे तो बहुत अच्छी बात है, हमारे लिए बहुत आसानी हो जाएगी। कराची चिड़ियाघर के अतराफ दुकानों को जमीन बोस कर दिया गया, मगर 400 दुकानें और दफातर का मलबा उठाने का काम जारी है। मोहम्मद अली हफीज की रिपोर्ट। बल्दिया उज़्मा कराची का चिड़ियाघर के अतराफ ग्रैंड ऑपरेशन। 400 दुकानें और दफातर को भारी मशीनरी ने जमीन बोस करके पहला मरहला मुकम्मल कर लिया। अब दूसरे मरहले में मलबा उठाने का काम जारी है। अपनी आंखों के सामने दुकानें टूटती देखी, अब मुतबादिल जगह का ये दुकानदार मुतालबा कर रहे हैं। आगे इन्होंने तोड़ दिया, सामान सारा चोरी हो गया, कुछ इधर पड़ा है कुछ सामने पड़ा है, दरबदर हो गए। यकीन करेंगे इस वक्त यह हालत है कि मैंने अभी तक कभी उधार नहीं लिया, आज मैंने नाश्ता भी उधार लेके किया है। हमें जो बेरोजगार किया गया है, बराए मेहरबानी आप हमें जो है इसका नेमुल बदल दिलवाएं, बहुत मेहरबानी होगी। KMC के मुताबिक चिड़ियाघर के तरफ ऑपरेशन का मकसद जू को असल हालत में बहाल करना है। इसके अलावा शहर के मुख्तलिफ इलाकों में बल्दिया उज़्मा कराची ऑपरेशन का दायरा कार बढ़ाती जा रही है। आने वाले दिनों में डिस्ट्रिक्ट साउथ में मौजूद कई बाजारों की बारी आने वाली है। कैमरामैन एरिक परेरा के साथ मोहम्मद अली हफीज, सामा, कराची। वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी इस वक्त इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। मुख्तलिफ बीट्स उनको नहीं मिलती, लेकिन तबसरे करने से ज़ाहिर किसी को नहीं रोका जा सकता। तो होता यह है कि जो निजी दौरा होता है उसकी जो एक कैटेगरी है वो मुख्तलिफ होती है। तो जो हिज रॉयल हाइनेस का जो दौरा था वो दो कहिए कि फेजेस के ऊपर था। उनका जो पहला फेज़ था वो निजी था, जहाँ पे वो रहीम यार खान में थे, और वो कल जिस तरह उन्होंने बताया भी कि पहले बार वो पाकिस्तान में आज से 50 साल पहले तशरीफ़ लाए थे अपने वालिद साहब के साथ। जो हिज हाइनेस ज़ैद बिन सुल्तान अल नहान जो हैं वो पाकिस्तान में जो लोग बिल्कुल कह दीजिए कि पाकिस्तान की अगर जिसको तारीख़ से दिलचस्पी है उनको मालूम है कि ज़ैद बिन सुल्तान अल नहान का पाकिस्तान में क्या रोल था, चाहे वो रहीम यार खान के हॉस्पिटल्स हों, चाहे लाहौर का शेख ज़ायद हॉस्पिटल हो, फिर जो यहाँ पर इनकी वालदा की जो चैरिटीज़ हैं उनका कोई रोल हो, बहुत सारे पाकिस्तानी उससे वाकिफ़ हैं। और ये जो दौरा था ये तकरीबन ये इसकी अहमियत ये थी कि ये पहला एक स्टेट हेड थे जिनको प्राइम मिनिस्टर साहब ने रिसीव किया पाकिस्तान में, ये जब से उन्होंने हुकूमत संभाली है। और UAE की तरफ से जो पैकेज था वो पहले ही अनाउंस हो चुका था। $3 बिलियन का जो पैकेज था वो पहले अनाउंस हो चुका था, उसकी फॉर्मलाइजेशन। सो हर दौरे के मतलब ये नहीं है। इसके अलावा भी बहुत सारे जो दोस्त हैं जो कि अफ़गानिस्तान की पॉलिटिक्स को कवर कर रहे हैं उनको अच्छी तरह मालूम है कि UAE का क्या इस वक्त किरदार है अफ़गानिस्तान में, जो इस वक्त मुज़ाकरात चल रहे हैं उसमें UAE का क्या रोल है। सो UAE की जो पाकिस्तान के साथ सिर्फ ये नहीं है कि हमारा कोई मुआशी ताल्लुक़ है, उनसे बहुत ही अहम स्ट्रेटजिक नोयत के ताल्लुकात हैं, और उस वजह से जो उनका दौरा था उसकी अहमियत थी। एक दिन जब वो यहाँ पर आखिरी दिन था जब उनका पाकिस्तान में, तो वो उनका दौरा जो था उस दिन वो ऑफिशियल था, और पहले जो दिन थे वो उनका निजी दौरा था। तो इससे क्लैरिफिकेशन देनी पड़ी ज़्यादातर उन साहिबान के लिए जिनको इसका जो है वो मामला पता नहीं था। बाकी आज जो इस वक्त फिल्म ठग्स ऑफ पाकिस्तान में इंटरवल चल रहा है, और ये फिल्म जो है वो आगे बढ़ रही है, लेकिन प्राइम मिनिस्टर साहब ने जो सियासी माफिया के ख़िलाफ़ तजावज़ात का एक ऑपरेशन क्लीन अप शुरू किया हुआ है उसको हम लेके आगे बढ़ रहे हैं। आज जो सुप्रीम कोर्ट की में जो हियरिंग हुई है उसमें भी जो पाकिस्तान के साथ जुल्म और ज़्यादती हुई है वो एक बार फिर उभर कर सामने आई है। हमने ये देखा है कि किस तरह से पाकिस्तान का एक भी जो अकाउंट JIT ने वहाँ पे दिया उसको एक
اکاؤنٹ کو بھی ڈسپیوٹ نہیں کیا گیا اومنی گروپ کی طرف سے، نہ ہی اومنی گروپ کے کرتا دھرتا جناب آصف زرداری صاحب کی طرف سے، کیونکہ اومنی گروپ کی اصل جو کہہ لیجئے کہ جو مالک و مختار ہے وہ تو زرداری صاحب ہی ہیں، اور ان کی طرف سے کوئی جو ڈسپیوٹ ہے وہ نہیں کیا گیا۔ دوسرا جو اہم فیصلہ آج سپریم کورٹ نے کیا ہے وہ یہ کیا ہے کہ اس مقدمے کو اب نیب کے حوالے کر دیا گیا ہے، اور نیب کو کہا گیا ہے کہ 2 مہینے کے اندر وہ تفتیش کرے۔ اس تفتیش میں وہ اگر چاہیں تو مراد علی شاہ صاحب کو بھی ایسوسیٹ کریں۔ ظاہر ہے کہ سپریم کورٹ نے آج حکم دیا ہے کہ بلاول بھٹو صاحب کا نام اور مراد علی شاہ صاحب کا نام ECL سے نکال دیا جائے۔ سپریم کورٹ کے باقی تمام احکامات کی طرح یہ حکم بھی ہمارے سارے آنکھوں پہ، اور اس کو ہم بالکل نکال دیں گے۔ اور جس طرح میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا، عہدوں کی وجہ سے نام ECL کے اوپر ڈالے یا نکالے نہیں جاتے، کردار کی وجہ سے ڈالے اور نکالے جاتے ہیں۔ وزیر اعلیٰ کا نام آنا جو ہے ECL کے اوپر شرمندگی کا باعث ہے، لیکن وزیر اعلیٰ کا اتنی گھناؤنی کرپشن میں نام آنا اس سے زیادہ شرمندگی کا باعث ہے۔ اور جو چیف منسٹر مراد علی شاہ صاحب، اور اس سے پہلے وہ فائنانس منسٹر رہے ہیں، ہمارا جو مطالبہ ہے PTI کا ان کے استعفے سے متعلق وہ قائم ہے۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ممکن ہی نہیں ہے کہ جس طریقے سے اومنی گروپ کو یا زرداری صاحب نے وہاں پہ فائدے لیے ہیں، وہ ممکن ہی نہیں تھے اگر مراد علی شاہ صاحب اس سارے قضیے میں، اس سارے معاملے میں ان کے شریک نہیں ہوتے۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ فلم ٹھگز آف پاکستان میں مراد علی شاہ صاحب کا امپورٹنٹ سائڈ کریکٹر ہے، اور ان کا جو رول ہے اس کو آگے چل کے جو نیب ہے اس کو کرنا چاہیے۔ یہ تو ان کی ڈسکریشن ہے، نیب جو ہے وہ انویسٹیگیشن ایجنسی ہے، وہ دیکھے گی کہ اس کو آگے لے کے جانا ہے اور کیا کرنا ہے۔ ابھی ہمیں یہ نہیں، ابھی تک جو فیصلہ جب ریٹن آئے گا تو پتہ چلے گا کہ کیا JIT جو ہے وہ تحلیل کر دی گئی ہے یا وہ بھی جو ہے وہ قائم ہے۔ ابھی اس کا فیصلہ آتا ہے تو پتہ چل جائے گا ہمیں۔ اور JIT نے بھی جس طریقے سے محنت کی ہے، جس طریقے سے ان تمام کارکنان، تمام جو معاملہ ہے اس کا کھوج نکالا ہے، یقیناً اس کے اوپر JIT میں شامل تمام لوگ جو ہیں وہ تحسین کے مستحق ہیں، اور بالکل انہوں نے بہت شاندار طریقے سے یہ تفتیش جو ہے اس کو کیا ہے۔ اور دیکھیے، پہلی بات تو یہ ہے کہ میں دوبارہ عرض کروں گا کہ جو بار بار یہ ابھی چیخیں مارتے ہیں کہ یہ انتقام ہو رہا ہے، تو مجھے اب بتائیے کہ یہ جو تفتیش تھی یہ تو 2015 میں شروع ہوئی تھی۔ 2016 میں آ کے چودھری نثار صاحب نے یہ فرمایا تھا کہ یہ جو اکاؤنٹس ہیں، ایان علی کا بھی ٹکٹ وہیں سے پے ہوا ہے اور بلاول ہاؤس کی پیمنٹس بھی وہاں سے ہو رہی ہیں، اور جو اس کے بعد البتہ چودھری نثار صاحب کو خاموشی اختیار کرنی پڑی، کیونکہ لیڈرشپ کے درمیان ایک چارٹر آف کرپشن سائن ہوا تھا، اور کہا گیا ہوا تھا کہ آپ ہمارے کیسز کو نہیں کھولیں گے، ہم آپ کے کیسز کو نہیں کھولیں گے۔ لہٰذا جو دونوں کے بڑے تھے ان کو انہوں نے اس طریقے سے لے لیا اور کہا کہ یہ معاملہ جو ہے اس کو آگے جو ہے وہ نہیں بڑھایا جائے گا۔ اب بھی یہ آپ دیکھیے کہ جس طریقے سے میں دیکھ رہا تھا، مولانا فضل الرحمان کوشش کر رہے ہیں کہ یہ سارے جو ہیں وہ اکٹھے ہو جائیں، تو میں نے تو کہا کہ آپ اپنے الائنس کا نام الائنس فار ریسٹوریشن آف کرپشن رکھ لیں، اور اس بہانے ذرا تاکہ اس کے مقاصد بھی نام سے واضح ہو جائیں گے۔ جس طریقے سے پوری قوم اس وقت کرپٹ عناصر کے خلاف اکٹھی ہے اور متحد ہے، تمام یہ جو ٹھگز ہیں یہ قوم کے خلاف اکٹھا ہونا چاہ رہے ہیں، اور مطالبہ بڑا معصوم سا ہے کہ ہم نے پیسے بنائے، ہم نے ان پیسوں سے لندن میں، دبئی میں جائیدادیں خریدی ہیں، اب ان پیسوں کی پروٹیکشن کے لیے پاکستان کے لوگ سڑکوں پہ نکل آئیں اور احتجاج کریں۔ ذرا خواہشیں چیک کریں اس معصوم سے ٹولے کی۔ اور عجیب و غریب قسم کی جو ہے وہ اس وقت
जो है इनकी एक ज़हनी हालत है। तो जिस तरीके से पाकिस्तान में ये जो मुकदमा आगे आया है, जिस तरीके से बाकी जो केसेस चल रहे हैं, हम ये समझते हैं कि हमने एक बड़ा वादा पूरा किया है। हमने वादा किया था पाकिस्तान के लोगों से कि पाकिस्तान के बड़े चोर जो हैं वो आपको जेल के पीछे मिलेंगे, और अल्हम्दुलिल्लाह आज उसमें कोई 90% कामयाबी हो गई है। 10% कामयाबी जो है वो भी इंशाल्लाह ज़रूर हमें मिलेगी। और दिलचस्प बात यह है कि हमने किसी के खिलाफ कोई अपॉइंटमेंट, कोई नया केस बनाना, को मनूवर करना, उसकी ज़रूरत ही नहीं पड़ी। हमने सिर्फ आगे एक काम किया, हमने ये काम किया है कि जो तफ्तीशी एजेंसीज हैं उनको हमने आज़ादी दे दी। हमने कहा भाई आप जाने और आपका काम जाने, ये लोग हैं, ये केसेस हैं, ये अब खुले हैं, आप इसको देख लें, अगर आपकी नज़र में बनता है तो कर लें, नहीं बनता तो छोड़ दें। और सिर्फ आज़ादी देने से एजेंसीज को, इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर्स को सिर्फ आज़ादी देने से ये मामला यहाँ पर पहुँचा है कि 90% ये जेलों में चले गए। अब जो कहते हैं, एक और भी बड़े हमारे यहाँ लिखने वाले हमारे दोस्त जो हैं वो कह रहे हैं कि इससे तो देखें 1 पार्टी सिस्टम आ जाएगा। तो 1 पार्टी सिस्टम से बचने की फिर एक ही तरीका है, फिलहाल जो लग रहा है, जो इनके हालात और वाक़यात हैं, कि आप फिर करप्शन को लीगलाइज कर दें, क्योंकि इसके अलावा तो और कोई हमें कोई हल नहीं समझ आ रही। या आप इनको NRO देना पड़ेगा आपको, या फिर आपको करप्शन को लीगलाइज करना पड़ेगा, क्योंकि इनके करतूत तो सबके सामने हैं और वो सारे उसके मुताबिक चल रहे हैं। लेकिन अब नैब के ऊपर एक अहम जिम्मेदारी आज सुप्रीम कोर्ट ने सौंपी है। सुप्रीम कोर्ट ने उनको कहा है कि 2 माह के अंदर इसकी जो तफ्तीश है उसको मुकम्मल करके, क्योंकि FIA ने ये जो बुनियादी तौर के ऊपर जो प्रे की थी वो ये थी कि 16 जो नैब रेफरेंसेस हैं वो बनाए जाएं। अब वो जो रेफरेंसेस हैं वो बनाने करने वो नैब का काम है, नैब जाने और उनका काम जाने। सो मैं, आप और पाकिस्तान की पूरी कौम, हमारी ख्वाहिश अलबत्ता ये है कि जो ये मुकदमात शुरू हुए हैं ये अपने मंतकी इंजाम को पहुँचे। पाकिस्तान के लोगों की ये भी ख्वाहिश है कि इस जो पिछले 10 सालों में जो लीडरशिप रही है, उन्होंने जो पैसे बनाए हैं वो पाकिस्तान में आने चाहिए। और शहजाद साहब ने हमें बड़ा यकीन तो दिलाया है कि ये पैसे आ जाएंगे, और अगर पैसे ना आए तो फिर शहजाद साहब हम आपसे पूछेंगे, आप इसके लिए तन मन धन लगा रहे हैं, ये बड़ी एक खुशी की बात है कि आप इस पर पूरी मेहनत कर रहे हैं। और पाकिस्तान के लोगों को ये हमें खुशखबरी देनी चाहिए कि इंशाअल्लाह ताला जिस तरह से हम पाकिस्तान के अंदर इन मामलात को हमने रोका है, अब इंशाअल्लाह पाकिस्तान के बाहर से भी जो है ये सारे पैसे जो हैं वो वापस आएंगे। जी शहजाद, जान अभी नहीं लगाते हैं, शुरू कर रहे हैं, कोशिश तो है ना लगे। मैं जी थोड़ी सी चीज़ें आप लोगों से अर्ज करनी थी जो आज का फैसला है उससे मुताल्लिक। देखिए, आज तो सबसे पहला कमेंट ये है कि आज फैसले का वही मंजर है जो पनामा का जब फैसला आया था और JIT बनी थी तो वैसा ही एक मंजर था, मिठाइयाँ भी बन रही थी कि बल्ले बल्ले हो गई है। तो मैं बड़ा ज़रूरी समझा कि आप लोगों के तवस्सुत अपने पीपल्स पार्टी के और बाकी वो भाई जो इस वक्त बड़ी ड्यूटियाँ डाल रहे हैं उनको ये फ़ैसला आसान ज़ुबान में समझा दूँ, इस फैसले का मतलब क्या है और मकसद क्या है, क्योंकि इसकी वजाहत सब के लिए बड़ी ज़रूरी है। आप अगर इस सुप्रीम कोर्ट में JIT पेश होने के बाद जितने जवाबात दाखिल किए गए हैं तमाम मुतल्लिका पार्टियों से जो इसके अंदर एसोसिएट थी, जिनको नॉमिनेट किया गया था या जिनको नोटिस किया गया था सुप्रीम कोर्ट की तरफ से, उनके कुछ 6 नुकात थे। इस पूरी किसी एक पार्टी ने भी किसी स्पेसिफिक एलिगेशन का कोई जवाब नहीं दिया। तमाम के जो दलाइल थे वो ये थे कि ये रिपोर्ट जो है ये मन गढ़त है, कनकॉक्टेड है, मलिशियस है, बदनीति पे मबनी है, मन गढ़त है, इसको रिजेक्ट कर दिया जाए, नैब को ना भेजा जाए। और ये JIT की रिपोर्ट कोई आसमानी सहीफा नहीं, ये मैं इनके अल्फाज दोहरा रहा हूँ आपकी आसानी के लिए। और आखिर में ये कहा था कि इन्होंने अपनी हद से तजावुज़ की है।
یہ تمام اعتراضات تھے سپریم کورٹ آف پاکستان کے سامنے. ان میں سے ایک اعتراض بھی ایکسیپٹ نہیں کیا گیا، کیونکہ اگر ایک اعتراض بھی ایکسیپٹ کر لیا جاتا تو یہ رپورٹ کی جگہ یہاں پہ کام ختم ہو جاتا. تمام اعتراضات کو ریجیکٹ کر دیا گیا. جو اس کیس کے اندر مین فگرز جن کے ساتھ جن کو کرمنلٹی اسیس کر دی گئی، الج کر دی گئی، اومنی گروپ، آصف علی زرداری، فریال تالپور، ملک ریاض، بحریہ ٹاؤن، گورنمنٹ آف سندھ کے تمام آفیشلز جو اس وقت جو کردار ادا کر رہے تھے. اگر مراد علی شاہ اس وقت فائنانس منسٹر تھے یا چیف منسٹر تھے یا مشیر تھے، ان کا کردار اپنی جگہ برقرار ہے. اور جو الٹیمیٹ اس کا جے آئی ٹی کی اگر آپ رپورٹ کا سب سے آخری پیرا دیکھیں جس میں ان کی پریئر ہے کہ وہ مانگ کیا رہے ہیں یا ریکمینڈ کیا کر رہے ہیں، ان کی جو ریکمینڈیشن تھی وہ یہ تھی کہ اس معاملے کو نیب کے پاس تفتیش کے لیے بھیجا دیا جائے. تو سپریم کورٹ آف پاکستان کا وہی فیصلہ آیا ہے جو اس میں ریکمینڈیشن تھی جے آئی ٹی کی. اب وہ جو فیصلہ آیا ہے اس کا بھی جو کیونکہ ابھی تک ریٹن آرڈر نہیں ہے لیکن جو کورٹ سے رپورٹ ہوا ہے وہ بڑا مختصر. سب سے پہلے تو جے آئی ٹی کی ریکمنڈیشنز کے مطابق تمام جو جے آئی ٹی کی فائنڈنگز ہیں انہیں نیب کو بھجوا دیا گیا ہے ود اے ٹائم لائن. پاناما کیس میں آپ نے دیکھا ٹائم لائن تفتیش کے لیے شاید 3 ماہ کی تھی، یہاں 2 ماہ کی ٹائم لائن دی گئی ہے. 2 ماہ کے اندر تفتیش مکمل کر کے. اچھا، اس معاملے کو اس طرح سے لائٹلی لیا جا رہا ہے جیسے پتہ نہیں کیا کوئی ڈوڈیاں ڈال رہے ہیں. پہلے آپ کے خلاف جے آئی ٹی جو کہ ایک انکوائری ہوتی ہے، کرمنل پروسیجر سے باہر ہوتی ہے، وہ تھی. اب نیب کا نیشنل اکاؤنٹیبلٹی آرڈیننس کے تحت انویسٹیگیشن ڈائریکٹلی شروع ہو گئی ہے. انویسٹیگیشن کا لفظ استعمال کیا گیا ہے، یعنی کہ اس کے بعد یا پلی بارگین ہے یا ریفرنس ہے. تو اس سٹیج پہ آپ جا چکے ہیں، یہ آپ کا ایک سٹیٹ ایلیویٹ کر دیا گیا ہے. ایک تو یہ ریکمنڈیشن کی گئی ہے. دوسری ریکمنڈ جو کورٹ کی طرف سے آرڈر ہوا ہے وہ جے آئی ٹی کو کنٹینیو کرنے کا کہا ہے. فیصلے کا انتظار ہے، لیکن جو مجھے رپورٹ آئی ہے کہ جے آئی ٹی کنٹینیو کرے گی اور نیب کی تفتیش کو اسسٹ کرے گی. جن لوگوں کے اوپر الزامات لگائے گئے ہیں، جن کے اس کے اندر ذکر کیا گیا ہے، ان تمام لوگوں کو جواب دینے کا حق حاصل ہوگا. یہ بھی میں سمجھتا ہوں آنریبل سپریم کورٹ آف پاکستان نے ایک موقع اور دیا ہے، کیونکہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں بات کا جواب تو کوئی نہیں دیا. آگے سے الف لالوی داستان ضرور سنا دی کہ یہ ہے، وہ ہے، ایسے ہے، لیکن کسی نے یہ جواب نہیں دیا کہ یہ جو اسپیسیفک ایلیگیشنز آپ کے اوپر لگائے گئے ہیں یا جو اسپیسیفک ڈاکومنٹیشن ہے اس کا ایگزیکٹ جواب آپ کے پاس کیا ہے، اس کا کوئی جواب نہیں دیا گیا. 2 چیزیں جس کے اوپر بہت زیادہ ڈول پیٹا جا رہا ہے کہ بلاول بھٹو صاحب کا نام نکالنے کا کہا ہے اور ان کا نام ای سی ایل سے نکالنے کا کہا ہے. جیسے فواد نے کہا بالکل سپریم کورٹ آف پاکستان کا حکم سر آنکھوں پہ. حکومت پاکستان نے وفاقی کابینہ نے یہ نام جے آئی ٹی کی ریکمنڈیشنز کے اوپر ڈالے تھے، عدالت نے حکم کیا نکال دیے جائیں گے. لیکن جو کرمنلٹی ہے اس کے اوپر سے یہ نہیں ہے کہ اب آپ کو اس کے جواب دہی نہیں ہوگی. یہ ضرور انہوں نے کہا ہے کہ یعنی کہ جے آئی ٹی کی رپورٹ کے اندر سے نام نکال دیجئے، لیکن اس کا ایفیکٹ کیا ہے؟ رپورٹ کے اندر سے نام نکال دیا، لیکن جو رول آپ کو الج کیا گیا ہے اس رول کے لیے آپ کی جواب دہی ضروری ہے. کورٹ نے یہ بھی کہا ہے کہ نیب اگر چاہے گی تو انہیں بلا بھی سکتی ہے، یعنی کہ چیف منسٹر کے طور پہ انہیں کوئی استثناء حاصل نہیں ہے، ان کو بلایا جا سکتا ہے، ان کو سوال نامہ دیا جائے گا، وہ اپنا مدعا بیان کریں گے. اگر وہ اپنے رول کو ایکسپلین کر پاتے ہیں اور انویسٹیگیٹنگ ادارہ یعنی کہ نیب مطمئن ہوگا تو درست، نہیں ہوگا تو ان کے خلاف بھی ریفرنس فائل کیا جائے گا. چیف منسٹر کو اس سے کوئی استثناء حاصل نہیں ہے. اس کے علاوہ فاروق ایچ نائک صاحب کا نام ڈیلیٹ کرنے کا کہا گیا ہے. اس کی حد تک بھی میں عرض کرتا چلوں، امپریشن یہ دیا گیا جیسے کہ وہ پیسے کوئی فیس کی مد میں دیے گئے، لیکن اگر آپ جے آئی ٹی رپورٹ کی اس میں درجات میں جائیں تو وہ پیسے ان کے صاحبزادے کے اکاؤنٹ میں آئے. تو یہ چیز نیب ضرور انویسٹیگیٹ کرے گی کہ فیک اکاؤنٹ سے پیسے، آپ اگر وکیل ہیں تو کیسے آپ کے بچے کے اکاؤنٹ میں چلے گئے. کچھ نہ کچھ تو معاملہ ہے، تو ہر معاملے کی جواب دہی نیب کے سامنے کرنی پڑے گی. دیکھیے اب جو سب سے ضروری بات ہے اس میں سمجھنے کی کہ جو، اور میں یہ صرف یاد دہانی یا یادداشت کے لیے عرض کرنا چاہتا ہوں کہ جو اس کے اندر اس جے ڈی کی رپورٹ کے 131 صفحات اور جس کے ساتھ 1000 صفحات کے انیکسز جو کہ ثبوت کے طور پہ لگائے گئے ہیں، اس کا کوئی جواب نہیں آیا ہے، اور وہ جواب اب نیب کے سامنے ان کو دینا پڑے گا. اور اگر وہ اس کا کوئی جواب نہیں بن پائے گا تو پھر آپ کے اوپر ریفرنسز فائل ہوں گے. اور جواب کیوں کر بن پائے گا؟ کیونکہ یہ دیکھیے اس میں ڈاکومنٹری ایویڈنس کا کیس ہے.
आप शुरू होंगे, सबसे पहले ये बताना पड़ेगा कि एक अनएक्सप्लेनेबल ग्रोथ बैरिया टाउन की कराची में कैसे होती है। उसके अंदर जो किकबैक्स दिए गए हैं, अरबों रुपए के अंदर से दिए गए हैं, उनको एक्सप्लेन करना पड़ेगा, क्योंकि उसके साथ साथ बेनिफिट भी ट्रांसफर हुआ है। फिर सरकारी जमीन के ऊपर कब्जा और उसे अपने फेवरेट लोगों को दे देने का जो इल्ज़ाम है, उसका जवाब देना पड़ेगा। स्पेसिफिक उसके अंदर चीज़ें बताई गई हैं। 362 एकड़ पाकिस्तान स्टील मिल की ज़मीन उठा के आपने दे दी, जिससे 4.5 अरब रुपए का नुकसान हुआ, उसका जवाब आपको देना पड़ेगा। 7 एकड़ प्राइम लैंड है गुलिस्तान जौहर की, उसका जवाब देना पड़ेगा। मंदिर के प्लॉट, लाइब्रेरी के प्लॉट, जिम्नेजियम के प्लॉट, उनका जवाब आपको देना पड़ेगा। उसके बाद कब्जा, बकरों का जवाब भी आपको देना पड़ेगा। वो मतलब कि सदके का जवाब इनसे कैसे लेंगे। लेकिन उसके बाद जो फ्रॉडलेंट एक्विजिशन, ये क्लिफ्टन के प्लॉट्स हैं, इसके ऊपर जो कब्जा हुआ, उसका जवाब। फिर वो गवर्नमेंट कॉन्ट्रैक्टर्स, आप ये बतलाइए कि गवर्नमेंट कॉन्ट्रैक्टर्स जिनका अलग अलग बता दिया गया है, 223 मिलियन एक लिस्ट ऑफ कॉन्ट्रैक्टर्स है, वो जमा करा रहे हैं, 40 बिलियन तक दूसरे कॉन्ट्रैक्टर जमा करा रहे हैं। ये किक बैक्स एंड कमीशंस ओमनी ग्रुप के फेक अकाउंट्स में क्यों जमा हो रहे हैं, उसके बदले में उन्हें कौन से ठेके दिए जा रहे हैं, ये तमाम देखिए JIT रिपोर्ट ने सारी निशानदेही कर दी है। उस निशानदेही के ऊपर अब ये स्पेसिफिक सवाल बनेंगे, सवालनामा बनेगा और आपको नैब के सामने इन तमाम चीज़ों का जवाब देना पड़ेगा। फिर बनी बनाई सब्सिडी, आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में भी ये सवाल किया गया कि आपने मनपसंद लोगों को, और यहाँ पे ओमनी ग्रुप को सिर्फ एक ग्रुप है जिसको सब्सिडी दी गई, उस सब्सिडी का जवाब देना पड़ेगा। शुगर मिलों के अंदर शुगर के बैग्स को रहन रखवा के नामौजूद, यानी कि शुगर मौजूद नहीं है, उसको आपने कोलैटरल रखा के अरबों रुपए का लोन ले दिया। कैसे लिया, बैंक्स ने कैसे दे दिया। उसके बाद समिट बैंक, एक बैंक बनाया गया, उस बैंक के अंदर बाकी बैंकों को आपने एक्वायर कर लिया। वहां पे जो ज्यादती हुई, आम शेयर होल्डर के साथ जो ज्यादती हुई, उसका जवाब देना पड़ेगा। स्टेट बैंक का उस वक्त की लीडरशिप का क्या किरदार था, सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन की लीडरशिप का क्या किरदार था, वो सारा आपको जवाब देना पड़ेगा। इस बात का जवाब देना पड़ेगा कि फॉरेन बैंक के नाम के ऊपर आपने बैंक बनाया जिसकी इक्विटी आपको 9 अरब रुपए की रखनी थी, लेकिन आपने टोटल उसके अंदर सिर्फ 50 करोड़ रुपए डलवाए हुए थे। तो 5 साल स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने क्यों नहीं उसकी इक्विटी पूरी की, क्योंकि जब आप बैंक बनाते हैं, फॉरेन बैंक आता है तो उसने बाहर से इक्विटी लेके आनी है। और फिर ये सवाल भी किया जाएगा कि कैसे उस वक्त के सिंध के फाइनेंस मिनिस्टर ने अलाउ किया कि पाकिस्तान के अंदर से फेक अकाउंट्स में से, जाली अकाउंटों में से इक्विटी भरी जाती है समिट बैंक की, जो कि पाकिस्तान से बाहर से पैसा आना चाहिए था। उसके बाद इस चीज़ का भी जवाब देना पड़ेगा जो आज सुप्रीम कोर्ट ने पूछा भी कि ओमनी ग्रुप 2-4 कंपनियों से आज 90 से ज़ायद कंपनियों पे कैसे खड़ी हुई है, उसकी ग्रोथ क्यों कर हुई उन 10 सालों में जब आपकी हुकूमत थी और आप उससे डायरेक्ट बेनिफिट ले रहे थे। इन तमाम सवालों का आपको जवाब देना पड़ेगा। उसके बाद जो इस JIT रिपोर्ट के अंदर साफ लिख दिया गया है, ओमनी जरदारी नेक्सस, इनका आपस में क्या ताल्लुक था, क्यों सारे जो वज़ाइफ और चीज़ें जो ओमनी ग्रुप को दी जा रही हैं, आपको उसका जवाब देना पड़ेगा। और उसके बाद जो कंपनियां बनाई गई हैं, पार्क लेन कंपनी है, पार्थेनॉन है, उसके ऊपर जो JIT का ये कहना है कि ये सारी फेक कंपनियां थी, फ्रंट कंपनियां थी, इन कंपनियों का कोई अपना बिजनेस नहीं था। पार्थेनॉन बनता है, 1 महीने के अंदर उसको अरबों रुपए का कर्जा दे दिया जाता है, उसका जवाब देना पड़ेगा। उसके बाद जो जितने क्राइम प्रोसीड, जैसे फवाद ने जिक्र किया बकरे, देखें सदके के बकरे हम सब सदका करना चाहिए, लेकिन वो भी प्रोसीड ऑफ क्राइम, यानी कि फेक अकाउंट में से अगर उनकी अदायगियाँ हो रही हैं, घरों के अंदर सीमेंट लग रहा है, ज़्यादा प्लॉट्स घरों के साथ खरीदे जा रहे हैं, रिकन्स्ट्रक्शन हो रही है, तोशाखाना से गाड़ियाँ ली जाती हैं, उसकी बुलेट प्रूफिंग होती है, उनके पैसे भी फेक अकाउंट से दिए जाते हैं। ये एक इल्ज़ाम के ऊपर सवालनामा बनेगा और इसका आपको जवाब देना पड़ेगा 2 माह के अंदर, जो कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का हुक्म है। फिर यहाँ जो गवर्नमेंट ऑफ सिंध और सिंध बैंक का रोल है, सरकारी बैंकों के अंदर अवाम का पैसा होता है, उसके पीछे टैक्स पेयर के पैसे से वो बैंक खड़े किए जाते हैं। मकसद ये होता है कि अवाम की फलाह बहबूद के लिए काम किया जाए। सिंध बैंक के अंदर जो 7 अकाउंटों में 1.5 अरब रुपए की लॉन्ड्रिंग होती है, उसका जवाब देना पड़ेगा।
لون دیے جاتے ہیں من گڑت مصنوعی کمپنیاں، فیک کمپنیوں کو. پارتھنون کمپنی ہے، روبیکان کمپنی ہے، سیراکام کمپنی ہے، پیراماؤنٹ بلڈرز ہیں. ان کو 800 300 600 ملین کے لون دیتے ہیں اور پھر وہ لونز ختم ہو جاتے ہیں، رائٹ آف ہو جاتے ہیں، کیونکہ کمپنیاں تو ہیں نہیں، کاغذی کمپنیاں ہیں. ان تمام کا جواب دینا پڑے گا، کیونکہ سندھ بینک کا کنٹرول ڈائریکٹلی فائنانس منسٹر کے پاس ہوتا تھا پروونشل. تو یہ تمام سوال کے جواب ان کو اس طرح سے دینے پڑیں گے. پھر اس میں انٹرنیشنل منی لانڈرنگ کے اوپر پوری نشاندہی کی گئی ہے، کیسے ہنڈی حوالہ کے تحت یہاں سے پیسے بھیجے گئے. ان لوگوں کو آئیڈینٹیفائی کر دیا گیا ہے جن کے اکاؤنٹ سے بھیجے گئے. 2 کمپنیاں کیم کراؤن آئیڈینٹیفائی کی گئی ہیں دبئی کے اندر جن کے اکاؤنٹس میں پیسے گئے، اور وہاں سے وہی پرانے لوگ جن کا کنیکشن پہلے سے ملتا تھا ان کے اکاؤنٹس میں لنڈن پیسے جا رہے ہیں. ان تمام چیزوں کا جواب دینا پڑے گا. پھر وہ انڈکلیئرڈ پراپرٹی جو اس کے اندر آئیڈینٹیفائی کی گئی ہے، جو کہ پہلے پبلک آفس ہولڈر کی ہوتے ہوئے آپ نے ڈکلیئر نہیں کی، وہ جواب دینا پڑے گا، اور وہ ریفرنس بنتا ہے نیب کا. دیکھیے جو انڈکلیئرڈ پراپرٹی جتنی ہے وہ آپ کی جو اس وقت پینٹ ہاؤس نکل رہے ہیں، آپ کے فلیٹس نکل رہے ہیں نیو یارک کے اندر، ان کا جواب آپ کو بہت سارے فورمز پہ دینا پڑے گا. آپ کو کورٹ کے سامنے بھی دینا پڑے گا. کوئی شخص بھی آپ کے خلاف پٹیشن فائل کر سکتا ہے کہ آپ نے انڈکلیئرڈ ایسٹ سے آپ کو ڈسکوالیفائی کیا جائے. لیکن نیب کے قانون کے مطابق بھی آپ کے ایسٹ بیونڈ نون سورس کا یہ ان کے اوپر تو آپ کا الگ کیس بنتا ہے. ان تمام سوالوں کا جواب دینا پڑے گا. ایک چیز میں آخر میں اور عرض کرتا چلوں، دیکھیے اس وقت بڑی بڑھ چڑھ کے بات ہو رہی ہے، بڑا الزام لگایا گیا احتساب اکبر نے یہ کر دیا، احتساب اکبر نے وہ کر دیا جے ڈی میں. سپریم کورٹ کے سامنے تو آپ جا کے چپ ساتھ جاتے ہیں، وہاں جا کے تو آپ کوئی اس کے سامنے پلیڈ نہیں کرتے ہیں کہ جی یہ چیز ہے. اگر ایسی چیز تھی، میں تو انتظار کر رہا تھا شاید وہاں پہ کوئی نام آ جائے تو میں جا کے ایکسپلینیشن دے دوں. اچھا، اس کے پیچھے بھی جے ٹی کے اندر نشاندہی کی گئی ہے کہ اس وقت جو بہت سارے لوگ بڑھ چڑھ کے اس وقت دفاع کے لیے موجود ہیں، تمام بینیفیشریز ہیں. ان تمام بینیفیشریز سے بھی سوال کیا جائے گا کہ اومنی ایویشن سے کیسے وہ کیوں کر مفت فلائٹس پہ اس کا سفر کرتے تھے. یہ کچھ میں نام آپ کو بتا دیتا ہوں. یہ جے ڈی کے نیکسچر 50 پہ لگے ہوئے ہیں. کن کن لوگوں نے ان فلائٹس پہ سفر کیا؟ قائم علی شاہ صاحب ہیں، مراد علی شاہ ہیں، فریال تالپور ہیں، شرجیل میمن ہیں، مصطفیٰ نواز کھوکر صاحب ہیں، سعید غنی ہیں، خورشید شاہ ہیں، قمر زمان قائرہ ہیں، فیصل کریم کنڈی ہیں، فاروق ایچ نائک ہیں، یوسف بلوچ ہیں. ان سے بھی سوال کیا جائے گا. نیب کو سوال کرنا چاہیے کہ آپ کون سا بینیفٹ دے رہے تھے؟ مجھے تو کوئی بس والا مفت نہیں بٹھاتا. آپ جہاز کے اوپر سفر کر رہے ہیں، لاہور سے کراچی جا رہے ہیں، کراچی سے نوڈیرو جا رہے ہیں، پرائیویٹ جیٹس کے اوپر آپ سفر کر رہے ہیں. اور اس گروپ میں دیکھیے یہ جواب آ کے دینا کہ جی لوگ ہم سے بڑی عقیدت کرتے ہیں، ہمیں مفت سفر کراتے ہیں، یہ جواب نہیں چلے گا. کیونکہ جو لوگ آپ سے عقیدت کرتے ہیں وہ 2 کمپنیوں سے 98 کمپنیوں پہ چلے گئے ہیں. اس چیز کا آپ کو جواب دینا پڑے گا جب آپ اقتدار میں تھے. تو یہ میں سمجھتا ہوں اس فیصلے کو صحیح تناظر میں دیکھا جائے. آنریبل سپریم کورٹ آف پاکستان میں سمجھتا ہوں بہت اس ملک میں یہ جس طرح کی کرپشن، منی لانڈرنگ اور چیزیں ہو رہی ہیں اس کے اوپر بہت ہی اچھا رول ادا کیا ہے. پہلے بھی انہوں نے دیکھیے جو بیرون ملک جائیداد ہے اس کے اوپر بھی وہ ان کی کارروائی چل رہی ہے. اس کیس کا کنکلوژن بھی میں سمجھتا ہوں بہت اچھا ہے. چلیں اب دیکھتے ہیں ان سوالوں کا جواب ملتا ہے یا نہیں آتا. جی ریحان شہزاد صاحب یہ بتائیے گا، پہلے یہ کہا جا رہا تھا کہ جب جوئی حکام آئیں گے تو کوئی فیوچر لیگل اسسٹنٹس کی ٹریٹی میں دستخط ہوں گے، اس کا کیا اسٹیٹس ہے؟ اور چودھری صاحب جن افراد کے نام نظر ثانی کمیٹی دیکھ رہی ہے، کیا اس نے زرداری صاحب کا نام دیکھ لیا ہے؟ اس کا کیا اسٹیٹس ہے؟ دونوں کا آپ دیتے ہیں. میں جواب دیتا ہوں. دیکھیے پہلی چیز یہ ہے کہ جو حکام آئے تھے انہوں نے اس وقت جو ہمارا پہلا دورہ بھی ہوا تھا اس کے نتیجے میں ایک میوچل ڈرافٹ تو اس وقت دونوں ملکوں کے مابین تقسیم ہو چکا ہے، جس کے اوپر ہمارے اب ریلیونٹ ڈپارٹمنٹس کام کر رہے ہیں. اور امید ہے کہ جلد وہ، بلکہ کل بھی ان سے ہماری ڈسکشن ہوئی ہے، ولنگنیس ادھر سے ہے. یہ آپ اس چیز کو دیکھیے 12 سال بعد شاید یہ ان کی لیڈرشپ کا پاکستان کا دورہ تھا جو کہ بڑا خوش آئند ہے. اس پہ موومنٹ ہو رہی ہے اور میرا خیال ہے وہ جلد ہو جائے گا. اور دوسرا جو اسد زرداری صاحب کا نام ہے وہ انٹیریئر کی کمیٹی ہے، اس کے اندر کوئی سیاسی شخص شامل نہیں ہے. میرٹ کے اوپر فیصلہ ہوگا. وہاں پہ یہ بھی آ سکتے ہیں، وکلا کے تھرو بھی جا سکتے ہیں. آج بھی اس کا مجھے پتا چلا تھا کہ اجلاس ہوا ہے، شاید کل بھی اس کی ایک کمیٹی ہے. 172 نام ریکنسیڈر ہو رہے ہیں.
اور JIT سے بھی اس میں بلا کے پوچھا جا رہا ہے. ریکنسیڈریشن ایز پر رولز ہو رہا ہے, ہر شخص کو حاصل ہے اور ہر نام ریکنسیڈر ہو رہا ہے. اس کی ریکمنڈیشن کابینہ کی اس ہفتے کی میٹنگز میں آئیں گی, اس کے مطابق فیصلہ ہوگا. جو آپ سے عقیدت کرتے ہیں وہ 2 سے 98 کمپنیوں پر چلے گئے. وزیر اطلاعات فواد چودھری اور معاون خصوصی شہزاد اکبر پریس کانفرنس کر رہے ہیں. ایک بریک کے بعد ہوں گی ہیڈ لائنز, آپ دیکھتے رہیے سما.